स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल कादर। आइए 12 जनवरी की देखते हैं स्पीड न्यूज़। जदीद अमेरिकी तारीख की ख़तरनाक तरीन तबाही, लॉस एंजल्स में जंगलाती आग हुई बेकाबू, पैसिफिक प्लेसेंट्स भी आग की जद में, 30,000 एकड़ ज़मीन खाक, 12,000 इमारतें तबाह, 135 अरब डॉलर का नुकसान, 16 अफराद हलाक। इसराइल का ग्रेटर इसराइल नक्शा, मुतनाज़ा नक्शे की अरब ममालिक ने की सख्त मजम्मत, अरब लीग ने इसे करार दिया एक इश्तियाल अंगेज और ख़तरनाक इक़दाम। अहले गज़ा पर इसराइली मज़ालम जारी, अब इसराइल के ताज़ा हमले में सहाफ़ी समेत मज़ीद 2 दर्जन अफराद शहीद, सीज़ फायर मुआहदे के बावजूद भी इसराइल का लेबनान पर भी हमला। इसराइली नस्ल कुशी के 15 माह में गज़ा में 1000 मसाजिद शहीद, फ़लस्तीनी औक़ाफ़ की रिपोर्ट, 19 कब्रिस्तान भी मुकम्मल तबाह, वहीं आबादकारों की मस्जिद अक्सा पर 250 बार यलकार। गज़ा में इसराइली बमबारी के 15 माह, अल-क़स्साम ब्रिगेड्स का इसराइली फ़ौज पर घात लगाकर बड़ा हमला, लड़ाई के दौरान मज़ीद 4 इसराइली फ़ौजी हलाक। गज़ा मुज़ाकिरात, इसराइली पीएम नेतन्याहू ने मोसाद सरबराह को भेजा कतर, हमास ने कहा यरगमालियों की किस्मत का नेतन्याहू पर इन्हिसार, वक्त हो रहा खत्म। 20 जनवरी को अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हल्फ बर्दारी तकरीब, फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर ट्रंप की हल्फ बर्दारी तकरीब में भारतीय नुमाइंदे के तौर पर करेंगे शिरकत। सेंट्रल माइनॉरिटी मिनिस्टर किरण रिजिजू का 5 रोज़ा दौरा सऊदी अरब, हज 2025 से मुतालिक अहम मुआहदे पर दस्तखत की उम्मीद, सऊदी वुज़रा से भी की मुलाकातें। सफ़र हज 2025, मज़ीद 3676 खुश नसीब भारतीय आज़मीन को मिलेगा मुक़द्दस सफ़र हज पर जाने का मौका, वेटिंग लिस्ट में शामिल आज़मीन को मिली मंजूरी। मुतनाज़ा ढांचों को ना कहो मस्जिद, संभल की शाही जामा मस्जिद को लेकर यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ का मुतनाज़ा बयान, कहा मुसलमान संभल मस्जिद को हिंदुओं के कर दे हवाले। संभल में वाक़ शाही जामा मस्जिद की दीवारें और उससे मुल्हक़ दुकानें मनहदम, खुद मस्जिद कमेटी ने चलवाया बुलडोज़र, कहा दीवारों की हालत थी खस्ता इसलिए तोड़ना पड़ा। गुनहगार अपने गुनाह धोने आते हैं कुंभ मेला, एमपी चंद्रशेखर आज़ाद का महाकुंभ पर तबसरा, भाजपा एमपी साक्षी महाराज का जवाबी हमला, कहा जिसका नाम हो रावण उससे और क्या ही किया जा सकती है उम्मीद। डॉलर के मुकाबले गिरता रुपया, डॉलर के मुकाबले अब तक की सबसे कम सतह पर पहुंचा रुपया, प्रियंका गांधी ने पीएम मोदी पर की तनकीद, कहा अवाम को जवाब दे मोदी जी। दिल्ली असेंबली इलेक्शन के लिए 5 फरवरी को वोटिंग, सीएम आतिशी ने की क्राउड फंडिंग की अपील, कहा मुझे इलेक्शन लड़ने के लिए 40 लाख की है जरूरत। महाराष्ट्र में महायुति में फूट के आसार, एनसीपी ने एमसीडी इंतखाबात तनहा लड़ने का दिया इशारा, एनसीपी लीडर नवाब मलिक ने खुद इंहिसारी का दिया नारा। बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन ने खान सर के खान ग्लोबल के 5 मराकज़ को भेजा नोटिस, खान सर ने कमीशन पर सीटें बेचने का लगाया था इल्जाम। अब दिल्ली में भी शुरू हुआ पोस्टर वॉर, दिल्ली बीजेपी ने अरविंद केजरीवाल को करार दिया शीश महल वाला आप दाए आजम, साथ ही केजरीवाल को बताया इंतखाबी हिंदू। कांग्रेस लीडर आसिफ मोहम्मद खान ने असदुद्दीन ओवैसी को किया चैलेंज, कहा अगर असदुद्दीन ओवैसी में है हिम्मत तो आए और लड़े दिल्ली की ओखला असेंबली सीट से इलेक्शन। मेट्रो रेल लाइनों के करीब पतंग उड़ाना जानलेवा हो सकता है साबित, जयपुर मेट्रो का बयान, मेट्रो रेल के पास 25,000 वोल्ट का बरक़ी करंट मुसलसल 24 घंटे होता है एक्टिव। नए राशन कार्ड्स को लेकर बड़ी अपडेट, तेलंगाना में 26 जनवरी से अहले अफराद को नए राशन कार्ड्स किए जाएंगे जारी, राशन कार्ड मसाइल पर एमआईएम वफ्द की मिनिस्टर पूनम प्रभाकर से मुलाकात। हैदराबाद में जेर ज़मीन अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी केबल्स, जेर ज़मीन बरक़ी केबल्स बिछाने के मंसूबे का जायजा लेने सीएम रेवंत रेड्डी ने ओहदेदारों को दी हिदायत।
دانم ناگیندر کا ایک چینل کو انٹرویو، KCR کی فلاحی اسکیمات کی ستائش کی، ساتھ ہی کیا اعتراف، فارمولائی ریس نے حیدرآباد کی برانڈ امیج کو بڑھایا۔ بھونگیر میں BRS آفس پر کانگریس کارکنوں کا حملہ، MLC کویتا نے کی مذمت، کہا راہل گاندھی کی محبت کی دکان ایک فریب، یہ اصل نفرت اور تشدد کی دکان۔ BRS قائد شیخ عبداللہ سہیل کی ریونت ریڈی حکومت پر جم کر تنقید، اقلیتوں کی فلاح و بہبود کو نظر انداز کرنے اور اقلیتوں کے وعدے پورے نہ کرنے کا لگایا الزام۔ سوریہ کمار یادو کی کپتانی میں انگلینڈ کے خلاف T20 سیریز کے لیے ہندوستانی ٹیم کا اعلان، 14 ماہ بعد محمد شامی کی بھی واپسی، شبمن گل اور پنت کو ملا آرام۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، سم کارڈ کا فری گفٹ، اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، حیدرآباد۔ شفا کلینک، دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور BP کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر سکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات، گارنٹی ٹریٹمنٹ۔ شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔